के पढ़े और सुन जाने पर खुदावन की बरकत हो। खुदावन यीशु मसीह नासरी जहाँ पर दूसरे अहम काम सर अंजाम देते थे, मुनादी करना, तालीम देना, सिखाना, समझाना, मोज़ात करना, वहाँ पर मसीह यीशु नासरी की खिदमत का जो बहुत बड़ा हिस्सा था वो दुआया ज़िंदगी थी। कई बार लिखा है यीशु मसीह नासरी शागिर्दों को छोड़कर खुद वीरान जगह पर चले गए और जाकर दुआ की। हालेलुया। क्योंकि ईमानदारों, दुआ ईमानदार की सांसें हैं और दुआ ईमानदार की हमेशा कामयाबी का राज रहता है। इसलिए यीशु मसीह ने सबसे पहले खुद इस अमल को कायम किया ताकि आने वाली नस्लें तुझसे ईमानदार दुआया ज़िंदगी अपनाएं। क्योंकि हम इस ज़मीन पर अगर कायम रह सकते हैं तो वो खुदा के कलाम के अहकामात हैं, खुदा के कलाम की तालीम है। तो मैं ज़रूर मुक़द्दस मत्ती की इंजील में से जहाँ से सारी आलमगीर कलीसिया दुआए रबानी को दोहराती है, मेरे साथ खोलें कलाम खुदा को। मुक़द्दस मत्ती की इंजील उसका 6वां बाब आयत नंबर 9 से लिखा है, खुदावंद यीशु मसीह नासरी फिर शागिर्दों से कह रहे हैं, पास तुम इस तरह दुआ किया करो कि ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए। खुदावंद सिखा रहे हैं कि हमारा खुदा ज़मीनी खुदा नहीं है, ना पत्थर का है, ना पीतल का है, ना लोहे का है, बल्कि हमारा खुदा जो जिंदा खुदा है, जिसका अबदी तक आसमान पर है। हम हमेशा उसके हजूर में दुआ करते हैं। हालेलुया। इसलिए खुदावन कह रहे हैं कि जब तुम दुआ करो तो कहो, ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए। और कलाम खुदा में लिखा है कि मर्द हमेशा पाक हाथों को उठाकर दुआ किया करें। इसका यही मतलब क्या है, खुदा तेरी ताज़ीम, तेरी इज़्ज़त हमारी ज़िंदगियों से खुदा पाकीज़गी के साथ की जाए। तो कलाम खुदा में लिखा है कि आसमान पर जहाँ पर खुदावन की परस्तिश, बंदगी, इबादत होती थी, जहाँ खुदा की ताज़ीम होती थी, जब उस फरिश्ता ने जो अपना मकाम कायम न रख सका, उसने खुदा की नाफरमानी करके खुदा की जो इज़्ज़त थी, खुदा का जो उसकी ज़िंदगी में मकाम था, मयार था, जब उसे छोड़ा, उसकी ज़िंदगी में, अपनी ज़िंदगी में पाकीज़गी कायम ना रही। इसलिए यीशु मसीह कह रहे हैं कि कहो, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी मर्ज़ी जैसी आसमान पर पूरी होती है, ज़मीन पर भी हो। आसमान पर हमेशा फरिश्तगान पाक खुदा की बंदगी और इबादत करते हैं, अपने खुदा को कदूस कदूस पुकारते हैं। इसलिए खुदावंद सिखा रहे हैं, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है, ज़मीन पर भी हो। खुदा से प्यार करने वाले, खुदा से मोहब्बत करने वाले हमेशा कलाम खुदा की वो आयत जो यशायाह नबी अपने सहीफा के 43वें बाब में कहते हैं कि खुदावंद फरमाता है, मैंने अपने लोगों को पैदा किया ताकि मेरी हम्द करें, मेरी बंदगी, मेरी इबादत करें। इसलिए यहाँ पर लिखा है, खुदावंद सिखा रहे हैं, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है, ज़मीन पर भी हो। हमारी रूहानी कामयाबी का राज खुदावंद की पाक मर्जी के पूरा करने में है। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह नासरी ने खुद भी हमें एक अमली नमूना दिया है, हर कदम पर बाप की मर्जी को पूरा किया। अपनी इलाही मिशन को यीशु मसीह ने पूरा किया, पहले करके दिखाया, फिर हमें दस दिया कि तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है, ज़मीन पर भी हो। उसके बाद हमारी नीड है, देखिए हमारी रोज़ की रोटी आज हमें दे। ये हमारा खुदावन पर तवक्कल और भरोसा हमें सिखाता है कि हमें अपनी सब चीज़ों के लिए उसके हजूर रखना है, खुदा के हजूर अपने आप को। मसाइल कैसे भी क्यों ना हो, मुश्किलात कैसी भी क्यों ना हो, हमें अपनी तमाम नीड्स को अपने खुदा के हजूर रखना है। जैसे एल्डर साहब परस्तिश में कह रहे थे, गो
میرے لیے حالات کے مطابق پرستش کرنا مشکل ہے، لیکن میں اپنے خدا کی پرستش کروں گا۔ ہیلیلویا۔ اور اسی طرح ایمان و اعمال کتاب میں خدا کے خادم پولس اور سیلاس ایک ایسی جگہ پر تھے، فلیپی کا قید خانہ تھا، قید کی حالت تھی، رات کے پہر ہیں، ایمانداروں دونوں پولس اور سیلاس پہلے ان کو مارا گیا، پیٹا گیا، ذلیل کیا گیا۔ پھر کلام وہ سنے بھائی صاحب ذرا میری بانی کلام لکھا ہے کہ مارا پیٹا گیا، لیکن آدھی رات کا وقت ہے اور پولس اور سیلاس کلام خدا میں لکھا ہے وہ دعا کر رہے ہیں، خدا کے ہم ان کے گیت گا رہے ہیں۔ ہیلیلویا۔ ہاں، بڑا اہم مقام ہے ہم کے گیت۔ میں اکثر بتاتا ہوں کہ ہم کا مطلب ہے خدا کی تعریف کرنا، جیسے ہم اکثر گاتے ہیں تیری صفتاں دے گانے گیت کرنا، شکر خدا، شکر یہوہ دا کرو کرو شکر یہوہ دا۔ کسی بندے کو کوئی ذلیل کر کے رکھ دے اور اس کے بعد وہ جیل میں ہو، پاؤں کاٹ میں ہوں اور ہاتھوں میں زنجیریں ہوں اور وہ خدا کے ہم کی گیت گا رہا ہو، اور اس قدر اس کو مارا پیٹا گیا۔ کلام لکھا کہ ان کے جو بدن تھے وہ چھلنی تھے، زخمی تھے، لیکن وہ قیدی کے سامنے رو نہیں رہے تھے، اور کلام خدا میں لکھا ہے کہ ان کے سامنے وہ خدا کے ہم ان کے گیت گا رہے تھے اور زندہ خدا کی پرستش کر رہے تھے۔ اور اس پرستش کا بڑا جواب آیا، آسمان کھلا، بندر ٹوئے، جوئے ٹوٹے، اور کلام خدا میں لکھا ہے کہ جب وہ پرستش پاک روح کی رہنمائی میں کر رہے تھے، لکھا ہے کلام خدا میں جو جیل تھی اس کی بنیادیں بنیادوں سے لے کر پوری جیل ٹاپ تک ہل گئی۔ ہیلیلویا۔ اور کلام خدا میں لکھا ہے وہ کاٹ، وہ بیڑیاں، وہ جیل کے تالے سب کچھ کھل گیا۔ ہیلیلویا۔ اور وہ شخص جو نگران تھا، دروگا تھا، کلام خدا میں لکھا ہے کہ اس نے جلدی سے تلوار اپنے ہاتھ میں لی۔ پولس اس کو دیکھ لیا کہ یہ بندہ اپنے آپ کو مارنے کو ہے، اور پولس نے کہا بھائی اپنے آپ کو نقصان نہ پہنچا، ہم سب یہاں موجود ہیں۔ یہ تو جواب ہے پرستش کا۔ ہیلیلویا۔ بس یہ اس کی قدرت ہے جس نے آج یہاں پر یہ ثابت کر دیا ہے کہ انسان قید میں ہوں لیکن ہمارا خدا ہمارے ساتھ کھڑا ہوتا ہے۔ ہیلیلویا۔ ایماندار کلام خدا میں لکھا ہے جب اس شخص نے خدا کے انتظام کو دیکھا، اس حالت کو دیکھا، وہ ان کے پاس آ گیا۔ اس نے کہا میں کیا کروں صاحبو، میں کیا کروں کہ نجات پاؤں؟ اور کلام خدا میں لکھا ہے خدا کے خادموں نے کہا تو خداوند یسوع پر ایمان لا، تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا۔ اور کلام لکھا ہے کہ وہ اسی وقت، کیونکہ جیل تھی، جیل کا ایریا تھا، ساتھ ہی اس کا ایک اچھا گھر تھا، لکھا وہاں پر ان کو ساتھ لے گیا، سب سے پہلے جا کر ان کے زخم دھوئے، ان کو بٹھایا۔ اس کے بعد کلام خدا میں لکھا ہے کہ اس نے اپنے خاندان سمیت خدا کا کلام سنا۔ ہیلیلویا۔ یہ خدمت نہیں رکی، یہ پرستش نہیں رکی، یہ بندگی عبادت نہیں رکی، بلکہ لکھا ہے جیسے تیری مرضی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو، حالات کیسے کیوں نہ ہو۔ اور کلام خدا میں لکھا ہے اس الہی کلام نے زندگیوں کو بدلا، کلام نے اثر کیا۔ خدا کا کلام کبھی بے تاثر واپس نہیں لوٹتا۔ کلام لکھا ہے داروغہ نے، اس کے خاندان نے کلام سن کر توبہ کی اور یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر کے، لکھا ہے اسی وقت اپنے گرانے سمیت اس نے پانی کا بپتسمہ لیا، ہمیشہ کی زندگی پائی اور خدا کا شکریہ ادا کیا۔ اور کلام خدا میں آگے لکھا ہے اور جس طرح ہم اپنے قرضداروں کو ہم نے اپنے قرضداروں کو معاف کیا ہے، تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر۔ اس کے نیچے تشریح یسوع مسیح نے کی ہے آیت نمبر 14 میں، اور آیت نمبر 13 میں لکھا ہے اور ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی اور قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہیں۔ آیت نمبر 12 کی تشریح نیچے ہے، اس لیے کہ اگر تم آدمی قصور معاف
کرو گے تو تمہارا آسمانی باپ بھی تم کو معاف کرے گا، اگر تم آدمی قصور معاف نہ کرو گے تو تمہارا آسمانی باپ بھی تمہارے قصور معاف نہ کرے گا۔ بڑی اہم تعلیم ہے، دشمنوں سے محبت، اپنے ستانے والوں کے لیے کیا کرو، دعا کرو۔ ایلڈر صاحب دعائی کر رہے تھے، یہ عملی نمونہ ہے، یہ عملی درس ہے۔ حالات جیسے بھی ہوں ہمیں خداوند کے کلام کی کیا کرنا ہے، پیروی کرنی ہے، اس کی شکرگزاری کرنی ہے۔ اور ایمانداروں، جو ہم نے شروع میں آیت پڑھی، یہاں پر یسوع مسیح درس دے رہے ہیں، دعا بھی اجتماعی ہے، اور کہہ رہے ہیں کہ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے۔ ملاکی کے صحیفہ میں خداوند باپ کہنے والوں کے لیے کچھ کہہ رہے ہیں۔ ملاکی کے انجیل، ملاکی کا صحیفہ، اس کا پہلا باب، متی سے پہلے پرانے عہد نامہ کا آخری صحیفہ ہے۔ ملاکی کا صحیفہ پہلا باب آیت نمبر 6 میں لکھا ہے، رب الفواز تم کو فرماتا ہے، اے میرے نام کی تحقیر کرنے والا کاہنوں، بیٹا اپنے باپ کی اور نوکر اپنے آقا کی تعظیم کرتا ہے، پس اگر میں باپ ہوں تو میری عزت کہاں ہے، اور اگر آقا ہوں تو میرا خوف کہاں ہے۔ یہ سوالیہ فکرہ ہے، خداوند کہہ رہا ہے کہ اگر میں آقا ہوں تو میری تعظیم کہاں ہے، اور اگر میں باپ ہوں تو میری عزت کہاں ہے، اور اگر آپ کہاں تو میرا خوف کہاں ہے۔ ہم ہر روز اپنی خاندانی دعاؤں میں، اپنی کلیسائی دعاؤں میں ہم خداوند کے حضور دہراتے ہیں اس دعا کو، اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے۔ اور یسوع مسیح نے ہمیں باپ کی مرضی کو پورا کر کے دکھایا ہے، ہر قدم پر باپ کی وفاداری کی، باپ کے ساتھ چلا، باپ کے آسمانی جو مشن باپ نے دے کر بھیجا تھا اسے یسوع مسیح نے قدم قدم پر پورا کیا۔ بارہا ملتا ہے یسوع مسیح ناصری معجزہ کر رہے ہیں، یسوع مسیح ناصری ان کے بیماروں کو اچھا بھلا کر رہے ہیں، لیکن وہیں پر لوگ کلام لکھا ہے ملتا ہے کہ وہ لوگ کہہ رہے ہیں تجھ میں بدرور ہے، تو چوروں ڈاکوں کا تو یار ہے۔ لیکن یسوع مسیح ناصری، مقصد کہتا ہوں، کبھی بھی یسوع مسیح نے رد عمل نہیں کیا۔ یسوع مسیح نے ہمیشہ با مقصد بات کی ہے، یسوع مسیح نے ہمیشہ لوگوں کی بھلائی کی بات کی ہے۔ لوگ غلط بول رہے ہیں اور یسوع مسیح ناصری مثبت بات کر رہے ہیں، لوگ بد دعائیں دے رہے ہیں، لوگ برا بھلا کہہ رہے ہیں، لیکن یسوع مسیح ناصری آسمانی مشن کو پورا کر رہے ہیں۔ اسی بات کو شاگردوں نے بھی یوں ہی پورا کیا، یسوع مسیح کی تعلیم کو اپنایا۔ کلام لکھا کہ ویسا ہی مزاج رکھ جیسا کہ مسیح یسوع کا بھی تھا، نہ وہ گالیاں کھا کر کسی کو گالی دیتا تھا، نہ دھمکیاں کھا کر کسی کو دھمکاتا تھا، بلکہ اپنے آپ کو سچا انصاف کرنے والے کا سپرد کرتا تھا۔ ہیلیلویا! ایماندار، ہمارا زمین کا جو مشن ہے اپنے باپ کی پاک مرضی کو پورا کرنا ہے، اس پوری دنیا زندگی کو اپنی حیات کا حصہ بنانا ہے۔ جب ہم قدم قدم پر اسے اپنی حیات کا حصہ بنائے رکھیں گے تو یقین جانیں ایماندار کی جو کامیابی کامرانی ہے اس کے ساتھ ساتھ چلے گی، چاہے شخصی زندگی ہو، خاندانی زندگی ہو، کلیسیائی زندگی ہو، ہمیں ہمیشہ خداوند کی تعلیم پر عمل پیرا ہونا ہے۔ اور جو اب وقت ہے یہ آخری وقت جا رہا ہے، یہ آسمان کی بادشاہی کی خوب تیاری کا وقت ہے۔ جیسے باپ کی مرضی آسمان پر پوری ہو رہی ہے، ایمانداروں کو اس کی مرضی کو زمین پر پورا کرنا ہے، خود بھی خداوند کے ساتھ چلنا ہے اور دوسروں کو ساتھ چلنے کی تلقین بھی کرنی ہے، کیونکہ کلام خدا کے مطابق میرا آپ کا یسوع جلد آنے والا ہے۔ ہاللویا! دنیا کے حالات واقعات بتا رہے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح ناصری جلد آنے والا ہے۔ اعمال کتاب میں جب یسوع مسیح ناصری آسمان پر اٹھائے جانے کو تھے تو کلام لکھا ہے یسوع مسیح نے شاگردوں سے کہا اناجیل میں بھی کہ میں اپنا اختیار تمہیں دیتا ہوں۔ کیا کرتا ہوں؟ اپنے اختیار
तुम्हें देता हूँ कि बस तुम तमाम दुनिया में जाकर सारी खलक के सामने इंजील की मुनादी करो। हम यीशु मसीह के गवाह हैं, हम अंजील के मुनाद हैं। हम सबको खुदावंद यीशु मसीह की मर्जी को अपनी अपनी ज़िंदगी से पूरा करना है। और कलाम खुदा में लिखा है, जब यीशु मसीह नासरी शागिर्दों को ये हुक्म देकर आसमान पर उठा लिए गए, शागिर्द एमाल किताब में देख रहे थे कि यीशु मसीह नासरी आसमान की तरफ जा रहे हैं और उनकी निगाहें आसमान की तरफ थी। और दो फरिश्तेगान आकर कलाम खुदा में लिखा है कि उनके पास खड़े हो गए और फरिश्तों ने पूछा, ए गलीली मर्दो, तुम क्या देखते हो? उन्होंने कहा कि हम यीशु मसीह नासरी को आसमान पर जाता हुआ देख रहे हैं। और यीशु मसीह ने कहा, जैसा तुमने इसे जाते देखा फिर आता हो वैसे देखेंगे। हालेलुया। ईमानदार कलाम लिखा है, यीशु मसीह नासरी ने जो उनको हुक्म दिया, हर बात पर शागिर्दों ने ताईद की, अमल किया। कलाम खुदा में लिखा, फिर वापस आए, दुआ रोज़ा में ठहर गए, रूह से नज़ूल हुआ, उसके बाद वो तमाम दुनिया में फैल गए। हालेलुया। शागिर्दों ने खुदावंद यीशु मसीह की मर्जी को पूरा किया। हर तरह के हालात में, मुश्किलात में, परेशानियों में, मुसाइब में, यरूशलेम शुरू में सबसे बड़ा मरकज था, लेकिन जब मुसीबत बरपा हुई, कलाम खुदा सिखाता है वो दीगर अतराफ पे फैल गए। उसके बाद दीगर सूबों में चले गए, दीगर शहरों में चले गए, लेकिन जहाँ भी गए वो अंजीर की खुशबू फैलाने वाले हुए। हालेलुया। उन्होंने साबित कर दिया कि खुदावंद यीशु मसीह ने जो हमें मिशन दिया है, जो काम दिया है, हमें उसको आगे बढ़ाना है। और आज खुदावंद के हम जारी करते हैं, उनकी काविश का हम फल हैं। और तमाम दुनिया में अंजीर की मुनादी बड़े ज़ोर शोर से हो रही है। आखिरी पैराग्राफ आप सबके लिए पढ़ना चाहूँगा, मेरे साथ खोले कलाम खुदा को, मुकाशवा की किताब, उसका आखिरी बाब। यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह नासरी अपनी आमद के बारे में आगाह कर रहे हैं। मुकाशवा की किताब 22वां बाब और आयत नंबर 12 से लिखा है, देख मैं जल्द आने वाला हूँ और हर एक के काम के मौत के देने के लिए अजर मेरे पास है। मैं अल्फा और ओमेगा, अव्वल और आखिर, इब्तिदा और इंतहा हूँ। मुबारक है वो जो अपने जामे धोते हैं, क्योंकि जिंदगी के दरख्त के पास आने का इख्तियार पाएंगे और उन दरवाज़ों से शहर में दाखिल होंगे। मगर कुत्ते और जादूगर और हरामकार और खूनी और बुतपरस्त और झूठी बात का हर एक पसंद करने और झगड़ने वाला बाहर रहेगा। खुदा लगा कर रहे हैं कि मैं जल्द आने वाला हूँ, इख्तियार कुल मैं हूँ, अव्वल मैं हूँ, आखिर मैं हूँ। लेकिन वो लोग जो अपने आप को आसमान की बादशाही के लिए तैयार करेंगे तो मेरे साथ होंगे। और खुदा सिखा रहे हैं कि मुबारक है वो जो अपने जामे धोते हैं, जिन्होंने अपनी जिंदगियां यीशु मसीह के ताबे कर दी हैं, जिन्होंने तौबा कर ली है, जिन्होंने खुदावन यीशु मसीह को अपनी हयात का इख्तियार दे दिया है, वो खुदावन के साथ होंगे। मुबारक है वो जो अपने जामे धोते हैं, क्योंकि जिंदगी के दरख्त के पास के आने का इख्तियार पाएंगे। हयात का दरख्त यीशु मसीह नासरी है और हमारी जान का लंगर है। हालेलुया। और उन दरवाज़ों से शहर में दाखिल होंगे, लेकिन आगे वार्निंग है, मगर कुत्ते और जादूगर और हरामकार और खूनी और बुतपरस्त और झूठी बात का हर एक पसंद करने और घड़ने वाला बाहर रहेगा। जो लोग ऐसी जिंदगी रखते हैं, खुदावन कह रहे हैं कि वो हर उस बुरे काम से, बुरी रविश से, बुरी आदत से बाज आए जिसके सबब से आसमान की बादशाही में जा ना सकेंगे। बल्कि जो लोग अपनी हयात यीशु मसीह के ताबे करेंगे वही हमेशा की जिंदगी में जाएंगे। और खुदावन यीशु मसीह नासरी उनके लिए अपने हाथों को फैला कर कहेंगे, आओ मेरे बाप के मुबारक लोगों, उस मिरास करो जो तुम्हारे लिए बने आलम से तैयार की गई है। हालेलुया। ईमान और अपने सरों को झुकाएं।
अपने सर को झुकाएं खुदावंद के हुजूर में, अपने आप को आज कलाम खुदा के ऐन मुताबिक तैयार कर लें। खुदावंद सिखा रहा है जैसे उसकी मर्जी आसमान पर पूरी होती है, ज़मीन पर हमारी जिंदगियों में पूरी हो, और वो कलवरी का शहजादा हमारी जिंदगियों पर राज करे और उसका नाम हमारी जिंदगी में जलाल पाता रहे। हालेलुया, हालेलुया। अपने सरों को झुकाए रहें। सिस्टर नसीम आएंगी और आज के कलाम के लिए वो आएंगे और दुआ में रहनुमाई करेंगे। अपनी आंखों को बंद रखेंगे और शुक्रगुजारी करते हुए आज के इस कलाम के लिए, आज के इस नसीहत, इस तरबियत के लिए। हालेलुया। आए सब अपनी आंखों को बंद करें, अपने सरों को झुकाएंगे और खुदावंद का शुक्र अदा करने वाले हैं। कदूस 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 खुदा लश्करों के खुदा, आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक सच्चे यहोवा पाक खुदा, तो जो था, जो है, जो आने वाला है, तेरा नाम मुबारक हो। खुदा बंदों के खुदा, तेरा दिल से शुक्र अदा करते हैं खुदा बाप, आज के इस दिन के लिए, इस घड़ी वक़्त के लिए खुदा बाप, जितने हम सबों को ज़िंदगियों में अता की, कि हम मिल बैठ कर तेरी इबादत, तेरी बंदगी करने वाले हुए, तेरे नाम की इज़्ज़त और जलाल देने वाले हुए, क्योंकि इज़्ज़त जलाल बुजुर्गी के लायक खुदा है। ऐ खुदा, तेरा शुक्र करते हैं जितने जाने तेरे हुजूर बैठी हैं, इनको नाम नाम छूट बड़ी बरकत दे खुदा बाप। तो तेरा शुक्र करती हूँ खुदा बाप तेरी खूबसूरत परस्तिश के लिए जो तेरे बेटों बेटियों ने की खुदावंद खुदा। इसी तरह अपने बेटों बेटियों का जोर बन कुव्वत दे खुदा बाप, ताकि इसी तरह खुदावंद तेरे नाम की हमद करें, तेरे नाम की तारीफ करें और तेरे नाम की परस्तिश करने वाले हों। आज के तेरी ज़िंदगी पर कलाम के लिए भी तेरे आगे शुक्र अदा करते हैं खुदा बाप, जो तेरे खादम में बड़ी ईमानदारी, वफादारी और दयानतदारी के साथ हम सब के सपुर्द किया खुदावंद खुदा। इस कलाम के मुताबिक हम सबको अपनी अपनी ज़िंदगी गुजारने की तौफीक बख्शे और खुदावंद आज का कलाम एक एक ज़िंदगी के लिए हो, एक एक घराना के लिए हो खुदा बाप, और यहाँ बैठी एक एक इंसान के लिए बाइस से बरकत हो। ऐ खुदावंद तेरा शुक्र करते जितना वक्त तेरे हजूर में गुजारा है तुझे पसंद है खुदा बाप, बाकी वक़्त को तेरे पाक लहू में छुपाती हूँ खुदा बाप। यूँ ही अपने लोगों के साथ होना, बड़ी हिफाजत, बड़ी निगहबानी करना, अपने खादमों को भी छूट बड़ी बरकत दे। यूँ ही अपने चाल के लिए कसरत के साथ इस्तेमाल पाए, ताकि तेरा नाम हर की ज़िंदगी से चला पाए। ये वफा खुदा हम सब के साथ होना, हम सब की दुआओं इल्तिजाओं को तो सुनना और कबूल करना, बाकी वक़्त बड़ी मदद रहनुमाई से अता करना। ये सभी कुछ मांगते तेरे बेटे अपने खुदा मसीह के वसीला से, आमीन।